Zombie apocalypse. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, सिटी ऑफ नॉलेज में आप सबको वेलकम कहते हैं। आज हमारी क्लास चैप्टर नंबर 8 पाकिस्तान पेनल कोड राइटिंग का सेक्शन में है। चैप्टर नंबर 8 जो है अनलॉफुल असेंबली का है। बेसिकली अनलॉफुल असेंबली का जो दूसरा पोर्शन है, पहले 145 सेक्शन तक हमने पढ़ा, 141 से 145 तक पढ़ा है जो अनलॉफुल असेंबली के बारे में था। अब सेक्शन नंबर 146 इसी चैप्टर का 146 से लेके 158 तक ये सेक्शंस हमारे राइटिंग के बारे में है, इसको हमने पढ़ना है। व्यूअर्स, ये एक ही चैप्टर में इसलिए रखे गए, राइटिंग जिसको हम उर्दू में बलवा कहते हैं, राइटिंग का बेसिक पहला स्टेप अनलॉफुल असेंबली है। जब अनलॉफुल असेंबली होगी, अनलॉफुल असेंबली के तमाम रिक्वायरमेंट्स एसेंशियल्स पूरे होंगे, देन जो है अगर ये वही अनलॉफुल असेंबली अब बलवे का शक्ल इख्तियार करती है, शिद्दत पसंदी इख्तियार करती है, तो इस सूरत में इसको हम राइटिंग कहते हैं। व्यूअर्स, देखते हैं राइटिंग को, पहले डेफिनेशन देखते हैं। देखें जी, यहाँ पर डेफिनेशन मैंने निकाली है, ये सेक्शन में नहीं है, सिर्फ मैंने डेफिनेशन लॉ के अंदर इसकी डेफिनेशन ये कही गई है। टेक्निकली अ ट्राइबुलेंट एंड वायलेंट डिस्टर्बेंस ऑफ पीस बाय अ ग्रुप ऑफ पीपल एक्टिंग टुगेदर। अ ग्रुप ऑफ पीपल जब है ट्रबल्स क्रिएट करता है, डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है पब्लिक पीस को, तो इसको हम राइटिंग कहते हैं। या नीचे हमने कहा कि भाई ये असेंबलेज ऑफ पीपल हु आर आउट ऑफ कंट्रोल, मतलब कोई एक ऐसा ग्रुप जो आउट ऑफ कंट्रोल है, कॉजिंग इंजरी, नुकसान के मतलब नुकसानात का वो बना हुआ है, कॉज बना हुआ है। अच्छा, एंगरिंग द फिजिकल सेफ्टी ऑफ अदर्स एंड और देमसेल्फ, अपने फिजिकल सेफ्टी को खराब करता है, दूसरों को करता है, या किसी की प्रॉपर्टी को थ्रेटन करता है, तो इसको इस ग्रुप ने राइटिंग कमिट किया। मतलब सिंपल सी मीनिंग्स में अगर देखूं कि कहीं अगर आपने देखा कि अनलॉफुल असेंबली क्रिएट हो गई, 5 या 5 से ज़्यादा लोग सेक्शन 141 के तहत तमाम एसेंशियल्स जहाँ पे दिए गए हैं, इनमें से कोई एक मकसद इनका शामिल है, ऑब्जेक्ट इनका शामिल हो गया, तो अनलॉफुल असेंबली बन गई। अगर वही अनलॉफुल असेंबली, पहले अनलॉफुल असेंबली थी, अगर अनलॉफुल असेंबली नहीं थी तो राइटिंग भी नहीं है। पहले अनलॉफुल असेंबली थी, अब वही अनलॉफुल असेंबली जो है आगे आके जब शिद्दत अख्तियार करती है तो इसको राइटिंग कहते हैं। इसके लिए हम आते हैं सेक्शन 146 के अंदर। राइटिंग क्या है? Whoever force or violence is used by any unlawful assembly, ठीक है, किसी लॉफुल असेंबली की तरफ से whenever, जब भी कोई वायलेंस और पावर का इस्तेमाल हो, और बाय अच्छा जी, whenever जब कभी फोर्स और वायलेंस इज यूज बाय एनी अनलॉफुल असेंबली, जब किसी अनलॉफुल असेंबली के अंदर कोई पावर या फोर्स यूज होता है, और बाय एनी मेंबर देयर ऑफ, या इस यहाँ के कोई भी मेंबर जो है फोर्स या वायलेंस का यूज करता है, इन प्रोसिक्यूशन ऑफ कॉमन ऑब्जेक्ट, मतलब अनलॉफुल असेंबली का जो कॉमन ऑब्जेक्ट है, इसको इसी के तहत of such assembly, every member of such assembly is guilty of the offense of writing। मतलब ये कहता ये है कि कोई भी बंदा, जहाँ पे अनलॉफुल असेंबली का कोई एक भी बंदा या पूरी असेंबली जो है कोई भी ऑफेंस, कोई शिद्दत इसके अंदर कोई पावर का यूज करती है, तो इस असेंबली के बेशक पूरी असेंबली ने किया हो, हमला किया हो मिलके, या एक पर्सन ने किया हो, तो अनलॉफुल असेंबली के तमाम मेंबर्स इसके गिल्टी माने जाएंगे। ये राइटिंग सेक्शन 144 ये कहता है, 146 ये कहता है। 145 में तो हमारे पास इससे पहले वाले सेक्शन में, मतलब मैंने सेक्शन नहीं था बल्कि मैंने डेफिनेशन आपको बताई थी, राइटिंग जब अनलॉफुल असेंबली शिद्दत अख्तियार करेगी राइटिंग कहलाएगी। अब राइटिंग में कौन कौन शामिल होगा? अगर वो अनलॉफुल असेंबली कहीं पे भी कोई वायलेंस करती है, कोई लॉ ब्रेकिंग काम करती है, तो वो सारी असेंबली इसमें गिल्टी मानी जाएगी। और इसके अलावा अगर एक भी पर्सन जो है इसके अंदर जो है क्या कहते हैं, कोई ऑफेंस कमिट करता है, तो वो पूरी की पूरी असेंबली इसकी जिम्मेदार मानी जाएगी। सेक्शन 147 पनिशमेंट ऑफ राइटिंग। राइटिंग की पनिशमेंट क्या है? Whoever is guilty of writing shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years, or with fine
یہ دیکھیں جی 2 years or with fine or with both. اگر کوئی بندہ رائٹنگ میں ملوث ہو گیا، رائٹنگ کمٹ ہو گئی کسی اسمبلی کے اندر، چاہے پوری اسمبلی نے کیا ہو چاہے ایک پرسن نے کیا ہو، سزا پوری اسمبلی کو ملے گی. اب اس میں ہمارے پاس 2 سال کی سزا ہے، یا جرمانہ ہے، یا سزا اور جرمانہ دونوں دیے جا سکتے ہیں. یہ پنشمنٹ ہے رائٹنگ کے. سیکشن ہمارے پاس 148 ہے رائٹنگ آرمڈ وتھ ڈیڈلی ویپن، مطلب رائٹنگ کیا اسلحے کے ساتھ. اگر رائٹنگ میں اسلحہ شامل ہو یا اسلحے کی ڈیفینیشن ہر وہ چیز جو اسلحے کی ڈیفینیشن میں آتی ہو، یا ہر وہ چیز جس سے انجری کاز ہو سکتی ہو، ڈیتھ کاز ہو سکتی ہو، اس کے ساتھ کرتا ہے تو سزا یہاں پر زیادہ دی گئی ہے. which may extend 3 years or with fine or with both. مطلب اگر وہ ڈیڈلی ویپن کے ساتھ رائٹنگ ہوئی ہے تو اس صورت میں اس کی سزا زیادہ ہوگی. جو ہمارے پاس سزا 3 سال کی ہو سکتی ہے، جرمانہ لگ سکتا ہے، یا جرمانہ اور سزا دونوں ہو سکتے ہیں. یہ ہمارے پاس رائٹنگ آرمڈ وتھ ڈیڈلی ویپن. سیکشن نمبر 149 میں ہے ایوری ممبر آف انلافل اسمبلی گلٹی آف offense committed in prosecution of common object. مطلب اگر یہاں سیکشن 141(9) جو ہے بالکل واضح کرتا ہے کہ ہر بندہ انلافل اسمبلی کا گلٹی مانا جائے گا. جس انلافل اسمبلی نے پورے نے بھی اگر کوئی کمٹ کیا ہو کسی آفینس کو، یا کوئی شدت اس میں اختیار کی گئی ہو، یا ایک پرسن کیا ہو، 2 کیا ہو، اس کے اندر شامل ہونے والے تمام لوگ گلٹی تصور کیے جائیں گے. سیکشن 149 یہ کہتا ہے. سیکشن 150 یہ کہتا ہے کہ ہائرنگ اور کنوینگ ایٹ ہائرنگ آف پرسن ٹو جوائن انلافل اسمبلی. یہ کہتا ہے کسی انلافل اسمبلی میں کسی پرسن کو ہائر کرنا، کسی کو کنوے کرنا، مطلب اس کو بتانا، اس کو مطلب اکسانا کہ آ جاؤ جی آپ بھی شامل ہو جاؤ. تو کسی میسج کو انلافل اسمبلی کے بارے کے لیے کسی بندے کو ہائر کرنا، کسی کو کنوے کرنا، پیغام رسائی کرنا، اور ٹو جوائن انلافل اسمبلی جوائن کرنے کے لیے. یہاں پہ یہ سیکشن یہ کہتا ہے کوئی بندہ جو ہے کسی انلافل اسمبلی کے لیے کوئی کنوے کرتا ہے، کوئی ہائر کرتا ہے، کوئی امپلائڈ کرتا ہے، مطلب پیسے دیتا ہے، تنخواہ دیتا ہے، یا کوئی مراعات دیتا ہے کہ آپ یہ جوائن کریں اس کو، تو وہ بندہ بھی بے شک وہاں پہ موجود نہ ہو، لیکن وہ بھی اس انلافل اسمبلی کا جو رائٹنگ کا قصوروار ٹھہرایا جائے گا، اس کو یہ سزا ہوگی. سیکشن 151 کہتا ہے knowingly join to continuing in assembly of 5 or more persons after it has commanded to disperse. مطلب کوئی بندہ جانتے بوجھتے کسی ایسی اسمبلی میں شامل ہوتا ہے اور جو کوئی بھی شکل اختیار کر سکے، وہ انلافل اسمبلی کی طرف ہے یا رائٹنگ کی طرف آئی ہے، دونوں صورتحال میں کوئی بندہ جانتے ہوئے کسی انلافل اسمبلی میں شامل ہوتا ہے کیونکہ اس اسمبلی کو لافلی طور پر ڈسپرس کرنے کا آرڈر دیا جا چکا ہے، پھر بھی وہاں رہتا ہے، یا اس صورت میں اس کو سزا ہوگی 6 month کی، جرمانہ لگ سکتا ہے، یا دونوں سزائیں ہو سکتی ہیں. یہ سیکشن 151 کہتا ہے. ویورز یہاں پہ میں نے آپ کو رائٹنگ انلافل اسمبلی کا دوسرا سیکشن دوسرا پورشن آپ کو پڑھایا، جو ہمارے پاس کچھ سیکشن رائٹنگ کے بارے میں. امید ہے آپ کو رائٹنگ صحیح سے سمجھ آ گئی ہوگی. رائٹنگ کو اگین میں ایک سمپل سے جملے میں آپ کو بتا دوں، رائٹنگ انلافل اسمبلی میں اگر شدت آ جائے، انلافل اسمبلی میں اگر کوئی آفینس ایڈ کیا جائے تو وہ رائٹنگ کہلاتی ہے. ویورز امید ہے کلاس آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. کلاس سمجھ آ گئی ہے تو چینل ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور آگے ویڈیو لائک کریں. بہت شکریہ.